बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हाफिज अंसर रिजवी का एहसन इकबाल को जवाब और इमरान खान का बयान कि ये जुल्म सदियों याद रखा जाएगा और तहरीक लब्बैक का रद्द अमल, जबकि दूसरी जानब शहबाज शरीफ की PTI को बड़ी ऑफर और बैरिस्टर गौहर का रद्द अमल, इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। मगर इससे पहले नाज़रीन अकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन अकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले नाज़रीन अकराम हम बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने क्या बयान दिया है और इस पर तहरीक लब्बैक के कारकुन सोशल मीडिया पर क्या रद्द अमल दे रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, जो कुछ 26 नवंबर को PTI के साथ हुआ है तो उसके बाद तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद रिजवी ने भी इसकी मजम्मत की थी और कहा था कि ये जुल्म है और अपने बच्चों पर गोलियां नहीं चलानी चाहिए थी। तो इसी हवाले से इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में सहाफ़ी से बात करते हुए ये बयान दिया है कि जो कुछ 26 नवंबर को हमारे साथ किया गया है ये जुल्म सदियों तक याद रखा जाएगा। तो इमरान खान साहब, आपसे सवाल ये है कि पूरी PTI का मौक़िफ़ ये है कि आपके 14 कारकुन 26 नवंबर को शहीद हुए हैं, जबकि दूसरी जानब इमरान खान साहब आपकी अपनी हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 50 के करीब कारकुन शहीद और सैकड़ों कारकुनों को जख्मी किया गया था। तो इमरान खान साहब, सवाल ये है कि अगर आप अपने 14 कारकुनों को सदियों तक याद रखेंगे और ये जुल्म आप बोलेंगे नहीं तो फिर जो आपकी हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और उसके कारकुनों पर जुल्म किया गया था वो कितनी सदियां याद रखा जाएगा। इसी हवाले से तहरीक लब्बैक के कारकुन सोशल मीडिया पर इमरान खान साहब के इस बयान पर यह रद्दअमल दे रहे हैं कि इमरान खान साहब, आखिर क्या वजह है कि आपको अपने कारकुनों पर तो होने वाला जुल्म नजर आ गया है, लेकिन आपकी हुकूमत में जो जुल्म तहरीक लब्बैक के कारकुनों पर किया गया था और जिस तरह तहरीक लब्बैक के कारकुनों को शहीद किया गया था वो आज तक आपको नजर नहीं आया और ना ही आपको एहसास हुआ है कि आपकी हुकूमत में जो कुछ तहरीक लब्बैक के साथ किया गया था वो गलत था। यानी कि नाज़रीन कराम, अफसोस की बात यह है कि पिछले 2 साल से PTI ज़ेर अताब है। तो इस हवाले से तहरीक लब्बैक और हाफिज साद रिजवी बार बार ये बयान दे चुके हैं कि हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम जुल्म का साथ नहीं दे सकते। मगर जो कुछ इमरान खान ने अपनी हुकूमत में तहरीक लब्बैक के साथ किया था उस हवाले से आज तक इमरान खान साहब को ये एहसास नहीं हुआ कि उन्होंने तहरीक लब्बैक के साथ गलत किया था। अब बात करते हैं कि शहबाज शरीफ ने PTI वालों को क्या ऑफर दी है और इस पर बैरिस्टर गौहर का क्या रद्द अमल सामने आया है। तो नाज़रीन कराम, हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे वो नाकाम हो गए हैं। तो यही वजह है कि इमरान खान साहब ने अपनी मुज़ाकराती टीम को तहलील कर दिया है। तो इसी हवाले से शहबाज शरीफ, जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने PTI को दोबारा मुज़ाकरात की ऑफर की थी और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ ने यह भी कहा था कि हम अदालती कमीशन बनाने के बजाय एक पार्लिमानी कमेटी बनाने को तैयार हैं। तो लिहाजा PTI मुज़ाकरात से ना भागे और मुज़ाकरात को जारी रखा जाए। तो इसी हवाले से PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का भी जवाब सामने आ गया है। नाज़रीन कराम, बैरिस्टर गौहर ने अपने बयान में कहा कि हमारे 2 ही मुतालबे थे। पहला तो ये कि हमारे सियासी कैदियों को रहा किया जाए और दूसरी जानब 26 नवंबर और 9 मई के हवाले से अदालती कमीशन बनाया जाए। जब हुकूमत ने दोनों मुतालबात को तस्लीम नहीं किया और ख़ास तौर पर हुकूमत ने अदालती कमीशन बनाने का ऐलान नहीं किया तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता कि PTI दोबारा हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करे। तो नाज़रीन कराम, अब सवाल ये है कि PTI और हुकूमत के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात तो नाकाम हो गए हैं, तो इसके बाद PTI या इमरान खान के पास अगला ऑप्शन क्या है
اور کیا عمران خان صاحب ایک بڑے پروٹیسٹ کی کال دے سکتے ہیں یا نہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ حافظ احمد رضوی نے احسن اقبال کو کیا جواب دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، پچھلے ایک ہفتے سے سوشل میڈیا پر احسن اقبال صاحب اور حافظ احمد رضوی کا معاملہ چل رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ مسئلہ اس طرح شروع ہوا کہ چند دن پہلے حافظ احمد رضوی نے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال اور خواجہ آصف پر تنقید کی، اور ناظرین کرام، اس تنقید کی وجہ یہ تھی کہ جو نون لیگ کے وزراء نے محمود غزنوی کے حوالے سے بیانات دیے تھے۔ تو ناظرین کرام، جیسے ہی حافظ احمد رضوی کا وہ ویڈیو بیان سوشل میڈیا پر سامنے آیا تو احسن اقبال صاحب نے اس کو شیئر کیا اور کہا کہ یہ لوگ دین کا نام لیتے ہیں اور آپ ان کی زبان دیکھیں۔ اس کے بعد احسن اقبال نے تحریک لبیک پاکستان پر یہ بھی الزام لگایا کہ تحریک لبیک جنرل باجوہ اور فیض حمید کی پروڈکٹ ہے۔ تو ناظرین کرام، جو الزام احسن اقبال نے تحریک لبیک پاکستان پر یہ لگایا تھا کہ تحریک لبیک ادارے کی پروڈکٹ ہے، تو اس پر تحریک لبیک کے لوگوں نے اچھا خاصا احسن اقبال کو جواب دیا ہے، اور تحریک لبیک کے کارکنوں نے احسن اقبال صاحب کو آئینہ دکھاتے ہوئے یہ کہا ہے کہ احسن اقبال صاحب جنرل ضیاء کی گود میں بیٹھ کر کون سیاست میں آیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ تحریک لبیک کے کارکنوں نے یہ بھی کہا کہ احسن اقبال صاحب، اس وقت جو آپ کو حکومت ملی ہے تو کیا آپ کو عوام نے ووٹ دیا ہے یا آپ لوگ بیساکھیوں کے سہارے حکومت میں آئے ہیں؟ یعنی کہ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے کارکنوں نے احسن اقبال صاحب کو جواب دیا کہ جو لوگ خود بیساکھیوں کے سہارے حکومت میں آئے ہیں وہ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگا رہے ہیں۔ اسی حوالے سے کل نوروال میں کچھ نون لیگ کے لوگوں نے پروٹیسٹ کیا اور کہا کہ حافظ احمد رضوی نے جو زبان استعمال کی ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور احسن اقبال صاحب نے بڑا کام کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آج اسی حوالے سے حافظ احمد رضوی کا ایک اور بیان بھی سامنے آ گیا۔ ناظرین کرام، حافظ احمد رضوی نے اپنے بیان میں کہا کہ احسن اقبال صاحب، جب آپ کی اپنی ذات پر بات کی گئی ہے تو آپ کو بڑا غصہ آیا ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ جب آپ کی حکومت میں ختم نبوت کے حکم نامے میں تبدیلی کی گئی تھی تو اس وقت آپ کو غصہ نہیں آیا اور آپ نے اپنی حکومت پر تنقید نہیں کی تھی۔ اس کے بعد حافظ احمد رضوی نے نون لیگ اور احسن اقبال صاحب کو آئینہ دکھاتے ہوئے کہا کہ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ فیصل آباد کی انتظامیہ نے ختم نبوت کے بورڈ کو اتار دیا تھا، تو احسن اقبال صاحب، اس پر آپ کو غصہ کیوں نہیں آیا اور اس پر نون لیگ کے لوگوں نے پروٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ یعنی کہ حافظ رضوی نے یہ سوال کیا کہ نون لیگ کے لوگ احسن اقبال کی محبت میں تو پروٹیسٹ کرنے کے لیے آ گئے تھے، لیکن کیا وجہ ہے کہ جب فیصل آباد میں وہاں کی انتظامیہ نے یہ حرکت کی تو نون لیگ کی جانب سے کوئی بھی ری ایکشن سامنے نہیں آیا؟ اس کے ساتھ ساتھ حافظ رضوی نے یہ بھی کہا کہ میں آج بھی اپنی باتوں پر قائم ہوں، اگر لوگوں کا خیال ہے کہ میں ڈر جاؤں گا یا پیچھے ہٹ جاؤں گا تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ جبکہ دوسری جانب آج تحریک لبیک پاکستان فیصل آباد میں پرامن پروٹیسٹ کر رہی ہے، جو چند دن پہلے وہاں کی انتظامیہ نے ختم نبوت کے بورڈ کو اتار دیا تھا۔ یعنی کہ ناظرین کرام، اس معاملے پر ایک بار پھر صرف تحریک لبیک پاکستان ہی سامنے آئی ہے اور تحریک لبیک پاکستان نے اس کی مذمت کی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔